बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ डेली ब्लॉग। मैं हूं मोहम्मद आसिफ असलम। व्यूअर्स, अभी मैं घर से निकला हूं जी। मेरे भाई की साथ ही दुकान है जी। भाई बिल्लू भी जी माशाल्लाह बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे जी। उन्होंने जी चाप डाली हुई है जी परिंदों की। तोते भी होते हैं यहाँ पे जनाब। आपको आज दिखाते हैं जनाब कि क्या क्या भाई के पास होता है जनाब। चलें जी देखते हैं। ये जी पिंजरे में भाई ने रखे हुए। ये अगर दरवाज़ा पर कस्टमर आते हैं, फिर अगर ताला ना लगाया जाए तो ये कस्टमर खोल के बच्चे भी तंग करते हैं भाई को जनाब। ये देखें जी बहुत वीआईपी बाजी वाले कबूतर भी हैं और 100 पीस वाले भी हैं जनाब। ये आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं जनाब। माशाल्लाह जी बहुत प्यारे कबूतर हैं भाई के। आपकी वीडियो आ जाएगी, मसला तो नहीं है? वीडियो में आ जाएंगे, प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। ये भाई भी हैं जी हमारे बहुत प्यारे। ये भी देखने आए हैं परिंदों को। लें जी व्यूअर्स, आप देखें माशाल्लाह बहुत प्यारे कबूतर रखे हुए हैं जी भाई ने सेल करने के लिए जनाब। यहाँ से ये जी एक कबूतरों ने अंडे भी दिए हैं। आप देखें जी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह इनको परवरिश करना इनकी बहुत मुश्किल होता है जनाब। ये नीचे घास वगैरह डाली हुई है भाई ने जी, और जनाब दाना डाला होता है स्पेशल जी। इनके लिए बाकायदा बल्ब लगाया होता है अंदर जनाब रोशनी के लिए, और इनको गर्माइश देने के लिए सर्दियों में अक्सर ज़्यादा बल्ब लगाते हैं भाई। ये देखें जी अंडे दिए हुए हैं जी माशाल्लाह कबूतरों ने। ये देखें ये केलियाँ कर रहे हैं जनाब। लो भाई ये ज़्यादा रखे हुए। आप आते हैं जी तोतों की तरफ। भाई ने तोते भी रखे हुए हैं जी। अच्छा माशाल्लाह ये पीला तोता बैठा है जी, बड़ा प्यारा था। ऊपर से दिखाते हैं जी आपको, तो अंदर जाना खतरे से खाली नहीं है जी, उड़ जाएंगे ये।
ان کو پالنے کے لیے جی بہت تجربہ ہونا چاہیے انسان کے پاس جی، ماشاءاللہ ان کی خوراک کا خیال کرنا پڑتا ہے جی، ان کے پانی کا، اور ان کو دیکھنا پڑتا ہے، بیمار بھی ہو جاتے ہیں یہ، پھر کون سی میڈیسن دینی ہے۔ جس بھائی کو تجربہ ہوگا وہی رکھتے ہیں جی، کیونکہ میڈیسن دینی ہوتی ہے، ڈاکٹر کو بلانا ہوتا ہے جناب۔ جیسے انسان بیمار ہو جاتا ہے تو یہ بھی پرندے بھی ہیں، ان میں بھی جان ہے، یہ بھی بیمار ہوتے ہیں جی۔ اچھا، آج کا بلاگ میرا ہے ہی ٹوٹل میری بھائی کی دکان کا جی، یہاں پہ انہوں نے ماشاءاللہ یہ اپنے اپنے کام لگے ہوئے ہیں جی۔ یہ دیکھیں جی ادھر بھی انڈا دیا ہوا ہے ماشاءاللہ جی، آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ جی، بھائی کھانا رکھ رہے ہیں نیچے۔ اچھا بھائی جناب آپ آ جائیں۔ اچھا بھائی کتنی دیر ہو گئی ہے آپ کو کام کرتے ہوئے جانو؟ کافی دیر ہو گئی بازار سے لے کے آتے ہیں لالا؟ ہے۔ اچھا بھائی یہاں سیل کرتے ہیں؟ ہاں جی، بازار سے کس بازار سے لے کے آتے ہیں؟ یہ چنگ بھی آپ سے اچھا یہ آپ کے پاس بازی والے بھی ہیں کہ بغیر بازی والے بھی ہے۔ بازی والے بھی ہیں؟ تو کتنے کا مہنگے سے مہنگا کبوتر کتنے کا ہوتا ہے آپ کے پاس؟ مہنگا تو مہنگا بہت مہنگا کبوتر ہے، 1000 کا وا، 2000 کا وا، 5000 کا وا، 1500 کا وا، 2500 کا وا۔ اچھا کبوتر تو یعنی جیسی کوالٹی ہے ویسا ریٹ ہے؟ ہاں جی، ایسا ہے۔ اچھا کام صحیح جا رہا ہے بھائی آپ کا؟ شکر اللہ کا۔ جی بھائی کہہ رہے ہیں جی ماشاءاللہ بہت مہنگا کبوتر ہو، کہہ رہے ہیں بہت مہنگا کبوتر ہوتا ہے جی ان کے پاس ماشاءاللہ جی، بہت اچھے کبوتر ہیں۔ آپ نے دیکھا جی کیسا لگا میرے بھائی کی آپ کا آپ کو بلاگ، تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے بلاگ میں پھر ملیں گے، ہم دونوں بھائیوں کو اجازت دیجیے، تب تک اجازت دیجیے جی۔ پاکستان زندہ باد۔